अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं हूं लबीद अहमद और आप देख रहे हैं TDM। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के जो मुज़ाकरात हैं उनका दूसरा दौर शुरू होने जा रहा है। पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात के दूसरे मरहले की मेज़बानी की पेशकश कर दी है। मुज़ाकरात इस्लामाबाद में करवाने की तजवीज़ दी गई है। दूसरे मरहले के मुज़ाकरात जुमेरात को होने का इम्कान है और सीज़ फायर ख़त्म होने से पहले बातचीत करवाने की कोशिश की जा रही है। CNN के मुताबिक अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात अब भी जारी हैं। एक अमेरिकी ओहदेदार के मुताबिक मुआहदे की तरफ पेशरफ्त हो रही है और पहला मुज़ाकराती मरहला 11 अप्रैल को इस्लामाबाद में हुआ। मुज़ाकरात तकरीबन 21 घंटे जारी रहे मगर कोई मुआहदा ना हो सका। अमेरिकी नायब सदर JD वेंस के मुताबिक मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त हुई है। अमेरिका ने अपनी तजावीज़ ईरान को दे दी हैं और अब फैसला ईरान के हाथ में है। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा है कि ईरान मुनसिफाना मुआहदे के लिए तैयार है। रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरोफ ने कहा कि नई जंग को रोकना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि इस बहरान का कोई फ़ौजी हल नहीं है और रूस मदद के लिए तैयार है। उधर अगर हम ईरान के मौक़िफ़ की बात करें तो ईरान के हुकाम ने कहा कि अगर मुज़ाकरात का जो दूसरा दौर है वो होता है तो पाकिस्तान उनकी पहली तरजीह होगा। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के दूसरे दौर के जो इस्लामाबाद में होने की खबरें तेज़ी से सामने आ रही हैं। ईरानी हुकाम के मुताबिक हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। दूसरी तरफ अमेरिका की पोजीशन वाज़ेह नहीं है। ईरानी हुकाम ने दोबारा वाज़ेह किया कि मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान पसंदीदा मुकाम है। रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिका और ईरान के वफूद रवां हफ्ते इस्लामाबाद आ सकते हैं और मकसद अमन मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना है। पाकिस्तान में ईरानी सफारत खाने के अहलकार ने भी कहा कि मुज़ाकरात का अगला दौर इसी हफ्ते या फिर अगले हफ्ते के आगाज़ में हो सकता है। ईरानी सदर की बात करें तो ईरानी सदर कहते हैं कि तनाज़ात के हल के लिए सफारतकारी तरजीही रास्ता है। और नाज़रीन, ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि तनाज़ात के हल के लिए सफारतकारी तरजीही रास्ता है। और इसके अलावा फ्रांसीसी सदर एमेनुएल मैक्रोन से गुफ्तगू करते हुए ईरानी सदर ने कहा कि इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात हतमी नतीजे तक इसलिए नहीं पहुँच सके क्योंकि अमेरिका ने नेक नियति का मुज़ाहरा ही नहीं किया। उनके मुताबिक अमेरिका ने मुज़ाकरात के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा मुतालबात पर असरार किया है। और मसूद पज़ेश्कियान ने मज़ीद कहा कि यूरोप अमेरिका को बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पासदारी पर आमादा करने में तामीरी किरदार अदा कर सकता है। उन्होंने कहा कि धमकियाँ, दबाव और फ़ौजी कार्रवाई से ख़ित्ते में सिर्फ मसाइल बढ़ेंगे और ये अमेरिकी खुद साख्ता मसाइल में इजाफ़ा करेंगे। उन्होंने ज़ोर देकर कहा कि तनाज़ात के हल के लिए सफारतकारी ही वाहिद मौसर रास्ता है। इसके अलावा नाज़रीन, ईरान ने हट जाने का मुतालबा कर दिया है। अमीर सईद इरावानी ने कहा है कि जनाब, यूनाइटेड स्टेट्स और इसराइल की ईरान के ख़िलाफ़ जंग में शरीक ममालिक को हट जाना अदा करना चाहिए। ईरानी नुमाइंदे के मुताबिक उस जंग में शरीक ममालिक ने बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की है। उनका कहना था कि ईरान को होने वाले तमाम मादी और अखलाकी नुकसानात का मुकम्मल हट जाना अदा किया जाए। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक जिन ममालिक का जिक्र किया गया है उनमें बहरीन है, सऊदी अरेबिया है, कतर है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और जॉर्डन शामिल हैं। और नाज़रीन, दूसरी जानिब चीन का मौक़िफ़ सामने आया है। चीन ने मशरिक़ वस्ता में अमन व इस्तेहकाम के लिए 4 नुकाती तजावीज़ पेश की हैं। ये तजवीज़ बीजिंग में पेश की गई, जहां चीनी सदर शी जिनपिंग ने UAE के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहान से मुलाकात की। और चीनी सदर ने कहा कि मशरिक़ वस्ता के लिए मुश्तरका और जामे ताउन पर मबनी पायदार सिक्योरिटी निज़ाम ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि दुनिया को दोबारा जंगल के कानून की तरफ जाने से रोकने के लिए बैनुल-अक़वामी जो क़वानीन हैं उनकी पासदारी ज़रूरी है। चीनी सदर के मुताबिक जो खलीजी ममालिक हैं उनकी खुद मुख्तारी, सलामती और इलाकाई सालमियत का मुकम्मल एहतराम होना चाहिए। उन्होंने कहा कि तमाम ममालिक के अफराद, तनसीबात और इदारों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। चीन ने ज़ोर दिया कि तरक्की और सिक्योरिटी को एक साथ लेकर चलना ज़रूरी है। नाज़रीन, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ऑफ चाइना के तर्जुमान ने कहा है कि चीन पर ईरान को फ़ौजी मदद फराहम करने का इल्ज़ाम मुकम्मल तौर पर मन घड़त है
ترجمان کے مطابق یونائٹڈ اسٹیٹس اگر اس الزام کو بنیاد بنا کر چین پر ٹیرف میں اضافہ کرتا ہے تو بیجنگ جوابی اقدامات کرے گا۔ چین نے واضح کیا کہ وہ ہمیشہ فوجی ساز و سامان کی برآمدات میں محتاط اور ذمہ دارانہ پالیسی اپناتا ہے۔ ترجمان کے مطابق چین اپنے قوانین اور بین الاقوامی ذمہ داریوں کے مطابق سخت کنٹرول رکھتا ہے۔ ناظرین، چائنیز جہازوں نے امریکی ناکہ بندی توڑ دی ہے۔ کم از کم 3 چینی ٹینکر امریکی پابندیوں اور ناکہ بندیوں کے باوجود اسٹریٹ آف ہارمز سے گزر کر خلیج میں داخل ہو گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق یہ جہاز منگل کے روز اس راستے سے گزرے اور بحری اعداد و شمار کے مطابق LSEG اور کیپلر سے ان کی نقل و حرکت کی تصدیق ہوئی ہے۔ ایک پاناما کے پرچم والا ٹینکر پیس گلف ایرانی پانیوں سے گزرتے ہوئے UAE کی ہمریہ بندرگاہ کی طرف روانہ ہوا۔ رپورٹ کے مطابق یہ جہاز لاراک اور ہرمز جزائر کے درمیان نئے راستے سے گزرا اور اسے ایرانی پاسداران انقلاب نے اجازت دی۔ چین نے امریکی ناکہ بندی پر سخت رد عمل دیتے ہوئے اسے خطرناک اور غیر ذمہ دارانہ اقدام قرار دیا ہے۔ منسٹری آف فارن افیئرز آف چائنا کے ترجمان نے کہا کہ امریکی فوجی تعیناتی میں اضافہ خطے میں کشیدگی بڑھا رہا ہے۔ چین نے کہا کہ مخصوص ناکہ بندی جیسے اقدامات نازک صورتحال کو مزید خراب کرتے ہیں اور جنگ بندی کو کمزور کر سکتے ہیں۔ چین کے مطابق اس طرح کے اقدامات بحری آمد و رفت کے تحفظ کے لیے خطرہ ہیں اور ترجمان نے زور دیا کہ صرف مکمل جنگ بندی ہی خطے کی صورتحال بہتر بنا سکتی ہے۔ اٹلی نے اسرائیل کے ساتھ دفاعی معاہدہ مؤخر کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اٹلی کی وزیر اعظم جارجیا میلونی کے مطابق موجودہ حالات کے پیش نظر حکومت نے معاہدے کی خودکار تجدید معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ معاہدے میں فوجی ساز و سامان کے تبادلے اور دفاعی ٹیکنالوجی میں تحقیقی تعاون شامل تھا۔ ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران کے ساتھ مذاکرات میں کئی نکات پر اتفاق ہوا تھا۔ ٹرمپ کے مطابق بہت سی باتوں پر سمجھوتا ہو چکا تھا لیکن یورینیم کے معاملے پر اتفاق نہیں ہو سکا۔ انہوں نے کہا کہ امریکی وفد کے ایران کے ساتھ مذاکرات اچھے رہے مگر ایران کا رویہ مناسب نہیں تھا۔ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ پیر کی صبح ایران کی طرف سے رابطہ ہوا اور وہ معاہدہ چاہتے تھے۔ ان کے مطابق ایران نے پیغام بھیجا ہے کہ وہ ڈیل کے لیے بےتاب ہیں۔ آبنائے ہرمز کے حوالے سے ٹرمپ نے کہا کہ دنیا کو اس راستے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ بعض ممالک نے ایران کی ناکہ بندی میں مدد کی پیشکش کی تھی اور ٹرمپ کے مطابق ایران کی ناکہ بندی کے لیے کسی ملک کی مدد کی ضرورت نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ روز آبنائے ہرمز سے 34 جہاز ان کی آمد و رفت ریکارڈ کی گئی ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے افزودہ یورینیم کو کسی نہ کسی طرح حاصل کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران کو جوہری ہتھیار رکھنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ انہوں نے کہا کہ کسی ملک کو بلیک میل کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ناظرین، مذاکرات میں اتفاق رائے کیوں نہ ہو سکا؟ دا نیو یارک ٹائمز کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی جانب سے 5 سال کے لیے یورینیم افزودگی معطل کرنے کی پیشکش مسترد کر دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایران نے امریکہ کو مذاکرات میں تجویز دی تھی کہ وہ 5 سال تک یورینیم افزودگی روک دے۔ امریکہ نے اس کے برعکس ایران سے مطالبہ کیا کہ وہ کم از کم 20 سال تک یورینیم افزودگی بند کرے۔ امریکی مطالبے میں یہ بھی شامل تھا کہ افزودہ یورینیم ایران سے باہر منتقل کیا جائے۔ ایران کا موقف تھا کہ افزودہ یورینیم ملک کے اندر ہی رہے گا۔ رپورٹ کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان اگلے مذاکراتی دور پر بات چیت جاری ہے لیکن کوئی حتمی شیڈول طے نہیں ہوا۔ دی ٹیلی گراف کی رپورٹ کے مطابق وائٹ ہاؤس نے بھی ایران کی 5 سالہ معطلی کی تجویز مسترد کر دی ہے۔ ایرانی اور امریکی حکام کے مطابق یہ تجاویز پاکستان میں جو ہونے والے امن مذاکرات ہیں ان کے دوران پیش کی گئی۔ مذاکرات کے بعد بھی کسی ایک تجویز پر اتفاق نہ ہو سکا اور بات چیت ناکام رہی۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور JD وینس کے مطابق ابتدائی ناکامی کے باوجود دوسرے مرحلے کے مذاکرات کا امکان موجود ہے۔